इलेक्शन डाका एक दफ़ा पहले हो चुका था, कल दूसरी दफ़ा ये इलेक्शन डाका मारा गया है। आप देखिए तमाम सूबाई असम्बलियों में अलावा बलोचिस्तान के, उसके बाद नेशनल असम्बली में और उसके बाद सेनेट में टोटल जो तनासुब है, जो एवरेज रिप्रेजेंटेशन बनती थी, जो अवाम के वोट के मुताबिक बनती थी, उसका टोटल तनासुब बदल दिया गया है। कल इस फैसले के रिपरकशंस आपको आने वाले दिनों में हर असेंबली में नजर आएंगे, आपको आने वाले दिनों में सियासत में नजर आएंगे। और कल के बाद मैं इसलिए दुखी थी कि मुझे जमहूरियत का कल तड़पता हुआ लाशा नजर आया 7:05 पे, जिस वक्त मुझे उस वक्त कानों में जो जजेस की या जज साहब की आवाज़ थी जिसमें वो फैसला सुना रहे थे, तो वहाँ मुझे सामने पड़ी हुई एक तड़पती हुई खूनो खून लाश नज़र आ रही थी जिसको जमहूरियत कहते हैं, और उसके साथ एक सफ़ेद कफन में एक और चीज़ नज़र आ रही थी जिसको आईने पाकिस्तान कहते हैं। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने इस तरह का फैसला देना था तो फिर मैं यही कहूँगी कि कल सुप्रीम कोर्ट से हार गई। अवाम की बारी तो बाद में आई है। अवाम को तो आपने 9 फरवरी को ही हरा दिया था, जब उनके दिए हुए वोटों वाली जो हुकूमत आनी चाहिए थी, उनके चुने हुए लीडर को आपने जेल में रहने दिया और 17 सीटों वालों को हुकूमत पकड़ा दी गई। तो अब इसके रिपरकशंस जो हैं वो शिबली फराज साहब ने बताए हैं। वो भी आपने बजट में देखा होगा कि 26 मई को मिस्टर औरंगजेब सो कॉल्ड वज़ीर ख़जाना साहब बताते हैं कि पाकिस्तान में तो दूध शहद की नहरें बह रही हैं, बहुत तरक्की कर रहा है मुल्क, ज़बरदस्त चल रहा है। और वही मोहतरम 5 या 6 जून को प्लानिंग मिनिस्ट्री में बैठे हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो उनको समझ नहीं आ रही थी कि सामने बैठे हुए आप जैसे भाई मीडिया के जो सवाल कर रहे हैं उनका जवाब कैसे देना है। और उसके बाद उन्होंने बहुत बुरी हालत में, या मैं कहती हूँ कि बड़ा इरिटेट होके कह दिया कि पूरा मुल्क तो कर्जों में है और हमारा तो सारा बजट पहले ही कर्जे में निकल जाता है, तो मैं आपको किस बात की जवाब दूँ। तो जब आवाम की रिप्रेजेंटेटिव हुकूमतें नहीं हुआ करती और इस तरह के लोगों को ला के बिठाया जाता है, तो फिर वो इसी तरह के सवालों के जवाब जो हैं वो नहीं दे पाते हैं। ये होती है रिप्रेजेंटेशन एक्चुअल। और जब आप तनासुब ही अब बदलने लगे हैं, एक नई रिवायत कायम करने लगे हैं, एक नई रिवायत कायम ये हो रही है कि कोई भी सीटें जीत लेगा, लेकिन इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा कि उसने देनी किसको है। याद रखिए कि जितनी भी रिजर्व सीट्स होती हैं, चाहे ख़वातीन की या माइनॉरिटीज़ की, वो असेंबली में बराबर का वोट काउंट होता है। वो असेंबली में उनको बराबर के राइट्स होते हैं, उनकी बराबर की पार्टिसिपेशन होती है। तो अब आप समझ लीजिए कि जब आपने ये तनासुब को चेंज किया, जब आपने प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को डिस्टर्ब किया है, तो अब होने वाली तमाम लेजिस्लेशन भी इसी किस्म की आएगी। जिस तरह सीटें दी गई हैं, इसी तरह की लेजिस्लेशन आएगी, फरमाइशी, नुमाइशी और पाकिस्तान की आवाम का बेड़ा गर्क करने वाली। फिर पाकिस्तान का जवान जो है, नौजवान, उसको यहाँ से फिर वो पता नहीं कौन कौन से रास्तों से यहाँ से निकलते हैं, फिर 500-500 नौजवान जिनमें 11 साल के बच्चे भी डूबते हैं। क्यों? दिल नहीं कटता इंसान का कि 11 साल का बच्चा यहाँ से कमाई करने जा रहा है बाहर के मुल्क में। वो इतना यहाँ से नाउमीद हो गया है, इस निज़ाम से नाउमीद हो गया है, क्योंकि उसके घर में जो भी 16 साल के 18 साल के बाद जाके वोट दे रहा है, अगर उस वोट की रिप्रेजेंटेशन ही नहीं होगी असेंबली में, तो उस ऐवान तो रहेंगे, बड़ी बड़ी माशाल्लाह खूबसूरत हमारे पास इमारतें ऐवान रहेंगे, लेकिन एक बात होती है ऐवान की बालादस्ती। वो बालादस्ती इन छोटे और बड़े एक्शंस और इन फैसलों के बाद कहाँ गई है, इसको मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। दूसरी बात देखिए, हमारी सारी एफर्ट, तहरीक इंसाफ की एफर्ट इंसाफ के लिए। हमने हमेशा अदालतों का एहतराम किया। हमारे लीडर ने अपने 300 केसेस जो उन पर बनाए गए हैं उनको हमेशा लीगल तरीके से कंटेस्ट किया। हमारे गौहर साहब जो हैं, ये बहुत सारे केसेस में पेश होते रहे। हमने हमेशा अदालतों के ऊपर ट्रस्ट किया। और कल तक भी जो हम बैठे हुए थे, तो हम डिग्निटी ऑफ सुप्रीम कोर्ट को अपहोल्ड करने और जूरिस्प्रूडेंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट को अपहोल्ड करने के लिए वहाँ मौजूद थे। हमारे तमाम लॉयर्स ने बेहतरीन लीगल इस पे बहस की, तमाम लीगैलिटीज़ को ऑन रिकॉर्ड किया। और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि हमने अपना पूरा फ़र्ज़ अदा किया। हमने पूरी कोशिश की
کہ عوام کے اس مینڈیٹ کا پہرا دیں، لیکن پھر جو فیصلہ آیا وہ اس پہ میں کیا بات کروں، وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ میں صرف اتنا کہوں گی کہ ہماری جو خواتین ہیں ان ریزرو سیٹس میں ہماری ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا نام نمبر 1 پہ تھا، جو اسیر ہیں، اس وقت اسیر جمہوریت ہیں۔ صنم جاوید صاحبہ کا نام موجود تھا، وہ بھی جیل میں ہے۔ آپ سوچئے ہماری بہت ساری خواتین ہیں جو ریپرزینٹ کرتی ہیں اس پارٹی کو جا کے۔ مسئلہ سیٹیں لینے کا نہیں تھا، مسئلہ رائٹ جس کا بنتا تھا اس کو دینے کا تھا۔ عوام کے ریپرزینٹیٹرز اگر نہیں جائیں گے تو نقصان ہوگا۔ میں یہ یہاں پہ کہوں گی کہ آپ نے 50% آبادی کے رائٹس کو سلب کیا، آپ نے پاکستان میں مائنورٹیز کے رائٹس کو سلب کیا، اور جو ایکچوئل ریپرزینٹیٹیوز بنتے تھے جس کو عوام نے سلیکٹ کیا تھا، عوام نے ووٹ دیا تھا، ان سے یہ رائٹس چھینے گئے ہیں۔ یا میں خواتین کے بارے میں بات کر رہی ہوں تو میں بشرا بی بی کا مقدمہ ضرور آپ کے سامنے رکھوں گی کہ جن کو ناجائز ناحق طریقے سے جیل میں رکھا گیا، جیل کی بات ہو رہی ہے، کیسز کی بات ہو رہی ہے۔ ان کیسز کے آپ حالات دیکھ لیجئے کہ بے قصور لوگوں کو کس طریقے سے آئسولیشن میں رکھا جا رہا ہے، نہ ان کی بیماری کو دیکھا جا رہا ہے، نہ ہیومن رائٹس کو دیکھا جا رہا ہے۔ اسی طرح کے کیسز ہم سب پہ چلائے جا رہے ہیں۔ تو آخر میں دل میں بہت تکلیف ہے، دکھ ہے اس ثانیے کے بعد، کیونکہ جس جمہوریت کے لیے، جس انصاف کے لیے ہم محنت کر رہے ہیں، کاوشیں کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، اس کے فائدے عوام کو ہونے ہوتے ہیں، اور اس کا الٹیمیٹ فائدہ ملک کو ہونا ہوتا ہے۔ ملک ترقی کرتا ہے تو عوام ترقی کرتی ہے، ملک نیچے آتا ہے تو پھر سارے ہی نیچے آتے ہیں۔ 47% آبادی اگر آفیشلی ڈکلیئر کر دی گئی ہے کہ وہ آپ کی جو پاورٹی لائن ہے اس سے نیچے رہ رہی ہے، تو آپ پھر کون سی خوشیاں منا رہے ہیں، کون سی آپ سیلیبریشنز کر رہے ہیں، بجٹ میں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں جی دیکھیں حالات بدل گئے ہیں۔ یہ اوپر والی لیپا پوتی سے اندر کا جو کالا چہرہ ہے یہ ختم نہیں ہوتا۔ آپ کے مسائل اگر ٹھیک نہیں ہوں گے، پاورٹی ختم نہیں ہوتی ہے، بیسک بنیادی مسائل، بنیادی حقوق، یہ چیزیں ملک میں نہیں ہیں، انڈسٹری بند پڑی ہوئی ہے، ایکسپورٹس ہو نہیں رہی ہیں، اور آپ بجٹ میں آ کے سیلیبریشن کریں گے جی ہم نے بڑی صفائی کر دی ہے، ہم نے بڑی دیواریں رنگ دی ہیں، اور وہاں پر آ کے آپ پرانے سارے ہیلتھ کارڈ بھی بند کر دیں، کسان کارڈ بھی بند کر دیں، اور عوام کا پیسہ وزیر اعظم ہاؤس پہ یا صدر کے ہاؤس پہ کی پینٹ شینٹس پہ اور اس کی خوبصورتی پہ لگاتے رہیں گے تو اس کو ترقی نہیں کہتے۔ یہ بہت ہی چھوٹے کام ہیں اور یہ سطحی کام ہے۔ اگر عوام کی زندگیاں نہیں بدل رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں انصاف نہیں ہے۔ اور ایک بات آخر میں کہوں گی، دیکھیے اللہ میاں کی صفت ہے المنصف، بہت ہی خوبصورت نام ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تو اس لیے ذہن میں رکھیے کہ منصف ہونے کے لیے بہت اونچا کردار چاہیے ہوتا ہے اور بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ پاکستان کی عوام منصفوں کی طرف دیکھ رہی ہے۔ میں ایک منٹ جی، میں صرف اتنا کہوں گی کہ کل جگ نہیں کر جگ ہے یہ، یہاں دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے اس ہاتھ لے اس ہاتھ دے۔ گوہر صاحب میرا آپ سے سوال یہ ہے، میرا خیال سے آپ سب سے پہلے تو سامنے اسوات کی بات کریں گے اور خیبر پختونخوا حکومت سے آپ دعا کر بھی کریں گے بطور چیئرمین، لیکن ظاہر ہے عوام کی ترجیحات تو کسی کی بھی نہیں ہے، سب سیاسی ترجیحات ہے، سیاسی پریس کانفرنس ہے۔ اب یہ بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی نے تو یہ جو پارٹی ہے کرتی، یہ تاریخ کی کتابوں میں قانون اس پارٹی کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ جتنے بھی محاذ ہیں سب میں جو سیاسی طور پر تو چیلنجز اپنی جگہ، لیکن آئینی اور قانونی طور پر جو چیلنجز تھے اس میں جو وکلا قیادت ہے بری طرح ناکام رہی ہے، ہر محاذ پہ قانونی طور پہ شکست ہوئی ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ اب پی ٹی آئی ارکان آزاد نہیں ہیں، وہ سنی اتحاد کونسل میں رہیں گے، لیکن جو میری اطلاع ہے کہ بہت سارے آپ کے پی ٹی آئی ارکان مختلف جماعتوں سے رابطے میں ہیں، وہ اب یہاں سے اڑان بھرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، کچھ یقین دہانیاں چاہتے ہیں کہ مستقبل میں ان کو جو ہے ان کا انتخابی حلقے سے ٹکٹ ملے گا اور ان پہ جو مقدمات اور دیگر مسائل نہیں ہوں گے۔